बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मारूफ एस्ट्रोलॉजर, रिलीजियस स्कॉलर और बिजनेस कंसल्टेंट मोहम्मद उसामा अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नाजरीन, उसामा साहब ने कुछ अरसा कबल एक पेशगोई की थी इमरान खान के हवाले से, और उसामा साहब ने कहा था कि वो तबीयत भी बिगड़ सकती है और नौबत हस्पताल जाने तक की भी आ सकती है। ये प्रिडिक्शन थी। और अगर गुज़िश्ता रोज की खबर देखी जाए तो पिम्स से एक डॉक्टर्स की टीम ने अडयाला में विजिट किया, इमरान खान साहब का चेकअप हुआ। इससे पहले एक रोज कबल अली अमीन गंडापुर ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दायर की कि इमरान खान का चेकअप जो है उसके लिए अलाउ किया जाए कि शौकत खानम की टीम आके चेकअप करे। तो अब जाहिर है खान साहब अल्लाह माफ करे वो हॉस्पिटल तो नहीं पहुंचे, कोई ऐसी चीज तो नहीं है अभी, लेकिन वो जो प्रेडिक्शन थी उसके जो आसार थे वो नजर आना शुरू हो गए हैं। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या मजीद अब चीजें जो हैं वो खुलने जा रही हैं आगे, इमरान खान की सेहत के हवाले से भी। और खास तौर पे 14 अगस्त को इमरान खान ने कहा था कि एहतजाज होगा। पार्टी की क्यादत कम से कम 3 रहनुमा ये कह चुके हैं कि जश्न मनाया जाएगा। तो एहतजाज का क्या बनेगा, यानी अगर जश्न होना है तो फिर एहतजाज का क्या होगा, इस पे ही हम बात करेंगे। उसामा साहब सर, बहुत शुक्रिया आपकी कीमती टाइम के लिए। सवाल सर मेरा आप सुन चुके हैं। जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखें, आप लोगों को याद होगा कि जब भी कभी इस तरह का कोई मौका आया, जब हम प्रेडिक्शन दे रहे होते हैं, उस वक्त लोग या व्यूअर्स इतना सीरियस नहीं सुन रहे होते, बल्कि वो मोस्टली वो सुनना चाहते हैं जो एक्चुअली उनके ख्वाहिश है या वो जो एक्चुअली लाइक करते हैं। लेकिन एस्ट्रोलॉजी एक ऐसा काम है कि इसमें आपको पता है कि कड़वे घूंट पिलाने पड़ते हैं और जैसी भी बात वो नज़र आए वो बतानी होती है। अब वो उसकी पजीराई मिले ना मिले हमारा ये काम नहीं है। और दूसरी बात यह है कि अपने शोबे से दयानत का तकाजा भी यही बनता है कि इस वक्त इमरान खान जब ख़तरे में हो तो बताया जाए कि उसके लिए जो उनके फ़ैन्स हैं, क्योंकि हम जानते हैं लास्ट टाइम भी उनके फ़ैन्स ने बड़े सदक़ात दिए थे, बड़ी उनके लिए दुआएं की थी। और आप याद करें कि जब जब हमने ये बीमारी वाली प्रेडिक्शन दी उसी वक्त ही इस तरह की सूरत हाल सामने आई। मतलब पिछले साल भी आपको याद होगा ये बीमारी, डॉक्टर्स और ये सारी बातें निकली थी एग्जैक्टली जब हमने कहा अब भी ये सूरत हाल है। लेकिन इस दफ़ा पहले से ज़्यादा ख़तरनाक है, इसलिए इसको लाइट मत लें। और इमरान खान को हॉस्पिटलाइज होना पड़ सकता है, इसमें कोई जैसे कहते हैं ना कि बस बहुत ज़्यादा मैं इस पर वज़न नहीं डालता, लेकिन काफ़ी हद तक चांसेस हैं कि इमरान खान को हॉस्पिटल का चक्कर लगे। अच्छा। और इमरान खान वहाँ स्टे करें, ऐसा भी हो सकता है। और इसमें आपको याद होगा एस्ट्रोलॉजिकली एक फैक्ट होता है जो हम बताते हैं अमूमन कि देखें 12वां घर आइसोलेशन का, हॉस्पिटल का, कैद का और फॉरेन लैंड का है। अब नवाज शरीफ साहब की जो वो जैसे कहते हैं ना कि जो सियासी हुसन या चालबाजी कहें या जो भी कहें उनको, वो एस्ट्रोलॉजी को एक्वेरियंस बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं। अगर नवाज नून से देखा जाए तो कहीं से स्कॉर्पियन टच होगा। अच्छा, अगर एक्वेरियस उनको देखा जाए तो फिर एस्ट्रोलॉजी को बड़ा फॉलो करते होंगे। अब बेसिकली आप ये देखें कि 2 ही इस टाइम टॉप पे बंदे हैं, मतलब 3 बंदे कह लें। जरदारी साहब वो तो कदम ही नहीं उठाते, वो तो पूरा मेरा ख्याल है मास्टर प्लान ही एस्ट्रोलॉजर्स के बोर्ड बिठा के लेते हो। तो नवाज शरीफ साहब देखें कैसा रास्ता निकला था कि वो हॉस्पिटल से फॉरेन लैंड में लैंड कर गए थे। तो अब भी ये होता है क्योंकि वो 12वां घर होता है एक ही चीज़ का, हॉस्पिटल या बाहर। तो मुझे ये लग रहा है कि इमरान खान के लिए हॉस्पिटल और बाहर दोनों ही ऑप्शन ओपन हो जाएंगी। अब जो सिम्टम्स आ रही हैं, जिस तरीके से कान और दांतों के दर्द और इस तरीके की बातें बताई जा रही हैं, तो ये एक शदीद जादू या हवाई चीज़ों के अटैक को बताता है। इसका मतलब है कि इमरान खान पे अब ये तो नहीं कह सकते कि कौन है कौन नहीं, लेकिन जाहिर बात है जो बेहतरीन दुश्मन है, जो बेहतरीन कप हाथ में उठा के फिरते थे, या वो लोग जो जादूगरनी और इस तरह की बातें करते थे। नहीं, यानी कान में जो तकलीफ है या दांतों के अंदर जो दर्द है ये जादू के आसार हैं? जी, ये जादू के या पैरानॉर्मल एक्टिविटी की फॉर्म में होता है। देखिए उसमें 2 चीज़ें होती हैं, लोग तो हर चीज़ को ही वो लेने लगते हैं, जैसे कहते हैं ना कि लाइट। मिसाल के तौर पे किसी भी हवाई चीज़ का आना, वो खुद आए, वो कोई बंदा मिलने गया उसके साथ थी, या जादू की फॉर्म में, तीनों तरीक़ों से ही अफेक्ट आता है। हमारी तो रूटीन जॉब है क्योंकि हम ऐसे पेशेंट्स को या अपॉइंटमेंट के बाद देख रहे होते हैं। आप यकीन करें कि ये जो कान का या दांत का, ये हवाई चीज़ों के अलावा मतलब इसमें कोई और दूसरी तीसरी बात ही नहीं है।
اور یہ ذہن کو جیسے کہتے ہیں نا باندھنے کے لیے ہو سکتا ہے, یہ ڈائیورٹ کرنے کے لیے ہو سکتا ہے, یہ دماغ کو توڑنے کے لیے ہو سکتا ہے. اور یہ پاسبلٹی ہے کہ عمران خان ہاسپٹل اور پھر ہاسپٹل سے دیکھیں کیونکہ 12واں گھر ایکٹیویٹ ہے, وہ ہاسپٹل بھی ہو سکتا ہے, وہ فارن بھی ہو سکتا ہے. لیکن یہ جو درد ہے, یہ کان اور دانت کا درد, یہ ہے پیرانارمل, اس کی اپنی کوئی حقیقت نہیں ہے. مطلب اگر مجھے کوئی کہے نا کہ یہ جی فلانی راگ یہ کرتے, ٹھیک ہے ڈاکٹرز کی اپنی جسٹیفیکیشنز ہیں, ہم اپنی طریقے سے دنیا کو دیکھ رہے ہیں یا اسلامی طریقے سے جیسے علاج کر رہے ہیں, تو ہم اس چیز کو نہیں مانتے. ہمارے ساتھ روز ہوتا ہے. مطلب آپ یقین کریں, میں اپنا چلیں آپ کو ایکسپیرینس شیئر کر دیتا ہوں کہ جب ہم کسی بھی ایسے پیرانارمل ایکٹیویٹی کے شکار کی اپوائنٹمنٹ لیتے ہیں یا کلاس میں ہم دیکھتے ہیں انٹریکشن ہوتی ہے, تو فوراً درد کہیں نہ کہیں درد یا کوئی نہ کوئی بھاری پن کے احساس آتے ہیں. اب میرا ذاتی تجربہ میں بتا رہا ہوں کہ کان کا درد ایسا جیسے بچپن میں آپ کے وہ پس پڑی ہو یا جیسے دانہ نکلا ہو, تو لگتا نہیں ہوتا کہ یہ تو بھائی کان کو ہاتھ ہی نہیں لگ رہا. اور ٹھیک اس میں جب ہم دیکھتے ہیں زیتون لگایا اور بسم اللہ پڑھی, وہ ختم ہو گیا. اب وہ دانے جیسا درد, وہ پس جیسا درد, وہ ختم کیسے ہو گیا؟ تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو ہماری, کیونکہ یہ روٹین کا تجربہ ہے, اپنی ایگزامپل بھی اسی لیے کوٹ کی کہ آپ لوگ اس کو سیریس لیں. عمران خان کو توڑنے کے لیے جادو کا سہارا لیا جا رہا ہے, پیرانارمل ایکٹیویٹیز اس میں انوالو ہیں, اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے. اور اگر کسی کو زیادہ شک ہو, جا کے صرف کان میں زیتون ڈالے, بسم اللہ اللہ اکبر یا جبارو یا کہارو پڑھ لے, درد ختم. اسی وقت پتہ چل جائے گا, کیا کرے گی میڈیکل سائنس ادھر. تو اس لیے یہ ہے کہ یہ جو معاملہ ہے یہ سویر ہوتا جا رہا ہے. عمران خان بہت شدید جیسے کہتے ہیں کہ خطرے میں نومبر تک. آپ لوگ اس سب کو لائٹ نہ لیں. اور آپ کو یاد ہوگا دوسرا بری خبر کے حوالے سے بھی میں نے آپ کو کہا تھا کہ کئی ان کے لیے بری خبریں ہوں گی, پارٹی کا ہاتھ سے جانے سے لے کے سو آن جتنی بھی, اور اب آپ اس کی پارٹی کی حالت بھی دیکھ رہے ہیں. اوکے, تو اسامہ صاحب اب اس کا سلوشن اگر دیکھیں, مطلب آپ جو ان کے فالورز ہیں, ان کے آپ فین کا لفظ بھی استعمال کرتے ہیں, جو ان کے فینز ہیں, فالورز ہیں, ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے, اور عمران خان جو ہیں ان کے لیے کیا پیغام ہے؟ دیکھیں ٹیکنیکلی تو عمران خان کو جو بھی کسی طریقے اگر کوئی رسائی حاصل کرے تو ان کو کم از کم 70 مرتبہ آیت الکرسی کا کہہ سکتا ہے, یا دعائے کعب لکھ کے دے دے, اس کی کثرت کروا دے 70 مرتبہ 2 ٹائم آیت الکرسی 70 مرتبہ کروا دے, اور بتا دے اجازت سے کہ جی آپ کے لیے عمل آیا کر لے. تو یہ دونوں چیزیں عمران خان کو انتہائی سیکیور کر دیں گی. بلکہ ہو سکتا ہے کہ یہ جو بلاکیج ان کے فیصلہ سازی میں آئی پڑی ہے یا چیزوں میں, تو مینوور کر لیں, تھوڑا بہت مینوور کر لیں. کیونکہ آپ لوگ غور نہیں کر رہے, اگر میں عمران خان کی جگہ ہوتا تو میں کبھی بھی یہ نہ کہتا کہ میں طاقتوروں سے مذاکرات کروں گا. یہ تو ایکچولی ان کی پوری جو موومنٹ ہے اسی کے لیے ضد ہے, اور اسی کو میں کہتا ہوں کہ جی میں طاقتوروں سے کروں گا, تو اس کا مطلب میں کیا کہہ رہا ہوں. تو یہ کہیں نہ کہیں یہ پیرانارمل معاملات انوالو ہیں اس میں. عمران خان کے مینٹلی اگر کوئی ان تک جاتا ہے, کوئی وکیل سن رہا ہے, ان کی فیملی میں سن رہا ہے, تو ان کو 70 مرتبہ 7 دفعہ اول آخر درود کے ساتھ آیت الکرسی کا عمل دے دیں. اس کے ساتھ اگر دعائے کعب لکھ کے پرنٹ لے جائیں وہ دے دیں 70 مرتبہ صبح شام, اور کوئی زیتون اولیو آئل دے سکتے ہیں یا گلاب کا عرق اگر ان کو وہاں روم میں مل جائے, تو بس یہ کافی ہوگا کہ وہ ناک کان میں لگا لیں اور عمل کریں. اور تو آگے بڑھتے ہیں اسامہ صاحب, آگے بڑھتے ہیں. 14 اگست کو پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کی کال دی ہوئی ہے. چیئرمین تحریک انصاف یا بانی چیئرمین کہہ لیں عمران خان نے, پارٹی کی قیادت کہہ رہی ہے کہ جشن آزادی منائیں گے. عمران خان نے احتجاج کا کہا ہے, 5 اگست کو بھی احتجاج کا کہا تھا. قیادت نے اسمبلی جانا جو ہے وہ اہم سمجھا, اور پھر اسمبلی سے نکل کے اڈیالہ کا رخ کیا تو 2-3 لوگ ہی پہنچے, باقی پہنچے نہیں. 14 اگست کو کیا دیکھ رہے ہیں؟ احتجاجی جو پاکستان تحریک انصاف کا ایک راہ ہے, اس احتجاجی تحریک کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ تو اب آپ کے سامنے ہی ہے. ہم نے تو بہت پہلے شاید آپ کے مہینہ 2 یا اس سے بھی پہلے بتا دیا تھا کہ پی ٹی آئی پہ تھریش ہولڈ آئے گا, پی ٹی آئی تتر بتر ہوگی, اپوزیشن تتر بتر ہوگی, پی ٹی آئی پہ تھریش ہولڈ ہے, کوئی اس میں خاطر خواہ جیسے کہتے ہیں کہ پرفارمنس نہیں ہوگی, لوگ ٹوٹیں گے, فارورڈ بلاک بنیں گے, یہ ساری کہانیاں. تو اس لیے 14 اگست بھی کوئی بہت بڑی بریک تھرو نہیں ہونے جا رہا. ہاں لیکن 2 باتوں کو ذہن میں رکھ کے آپ لوگ اب 2 مہینے گزاریں, اگست اور ستمبر ایکسٹریملی. ایک انڈیا کا حملہ سوچا کریں, انڈیا پاکستان جنگ کو سوچ کے مطلب چیزوں کو وہ جیسے کہتے ہیں نا الائن کیا کریں دماغ میں. دوسرا عمران خان کا ہاسپٹل کا چکر کو, کہ اگر عمران خان کو ہاسپٹل لے جانا پڑا تو پھر کیا صورتحال ہوگی. پھر تھوڑی سی ہو سکتا ہے جو بیٹے منگوانے تھے آپ نے یا ویسے موومنٹ کو وہ کرنا ہے. لیکن اگر عمران خان کو ہاسپٹل نہیں لے جایا جاتا
या इस बात को छुपाया जाता है या इस बात को बताया नहीं जाता, या कौन सा ऐसा तरीका है कि इमरान खान मंजर आम से बचें, वो अब आप इस पर सोचें। लेकिन ऐसा कोई इमरान खान का चक्कर हॉस्पिटल का जो है वो ऐसे ही नज़र आ रहा है। और इसी के साथ साथ अब देखें, इंडिया का अटैक और इमरान खान का हॉस्पिटल का चक्कर, ये दो बातें इन 2 माह में ऐसी हैं जो आपके हालात को मतलब बदल सकती हैं, आपकी यही सारी मूवमेंट को। लेकिन मूवमेंट की जो अगर सही मानों में कहें ना कि कोई बहुत बड़ी डेट हो सकती है जिसके बाद, तो वो 7 सितंबर के बाद हो सकती है कि 7 सितंबर के बाद अवाम काबू ही ना आए, कुछ ऐसा हो चुका हो। और उसमें काफ़ी ज़्यादा, जैसे कहते हैं ना कि 7 सितंबर पे पाकिस्तान, इंडिया, ईरान, अफगानिस्तान, ये पूरा एरिया ही किसी बहुत बड़े ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस को देखे जो इसने पहले कभी नहीं देखा था, वो भी पॉसिबल है। राइट उस्मा साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी। मज़ीद भी अगर आप कुछ जानना चाहते हैं तो उस्मा साहब का कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पे मौजूद रहा है। आप इस नंबर के ऊपर व्हाट्सएप के ऊपर कॉन्टैक्ट करके अपने सवालात के जवाब हासिल कर सकते हैं। हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।